मैं घर में सबसे छोटी और लाडली थी। अभी मेरी शादी भी नहीं हुई थी कि मेरा पेट गैर मामूली तौर पर बढ़ने लगा। मोहल्ले वाले बातें बनाने लगे और वालिद ने गुस्से में आकर मुझे मारने का फैसला कर लिया। फिर अस्पताल में लेडी डॉक्टर ने जब मेरा अल्ट्रासाउंड किया तो वो चीख मार कर कमरे से भाग गई, क्योंकि मेरे पेट में मैं घर में सबसे छोटी थी। शायद इसलिए सबकी आंख का तारा भी थी। मेरा नाम किरण था और मेरे वजूद के गिर्द हमारे घर की रौनक घूमती थी। वालिद साहब, जिन्हें मैं अब्बा जी कहती थी, उनके लिए मैं बेटी कम और उनकी इज्जत का इस्तारा ज्यादा थी। हमारे घर का माहौल रवायती था, वही सफेद पोशी का भरम जो हमारे माशरे के मुतवस्ता तबके की पहचान होता है, जहाँ इज्जत ही वो वाहिद असासा होती है जिसे संभाल कर रखा जाता है। मेरी दो बड़ी बहनों की शादी हो चुकी थी और वो अपने घरों में खुश थी। अब घर में सिर्फ मैं, अम्मी और अब्बा जी रह गए थे। मेरी दुनिया बहुत महदूद थी। घर की चार दीवारी, किचन के काम और शाम को अब्बा जी के आने पर उनके लिए चाय बनाना। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि यही चार दीवारी जो मेरा तहफ़्फ़ुज़ थी, एक दिन मेरे लिए कैद खाना और फिर तशद्दुद गाह बन जाएगी। ये सब कुछ बहुत गैर महसूस तरीके से शुरू हुआ। शुरू शुरू में मुझे सिर्फ हल्का सा बोझ महसूस होता था। पेट के निचले हिस्से में एक अजीब सी खिंचाव वाली कैफियत। मैंने उसे नजरअंदाज किया, ये सोच कर के शायद खाने पीने की बेएहतियाती है या गैस का मसला होगा। अम्मी अक्सर कहती थी कि लड़कियां नाजुक होती हैं, छोटी मोटी तकलीफें लगी रहती हैं। मैंने भी चूरन फक्की खाकर गुजारा करने की कोशिश की, लेकिन वो बोझ कम होने के बजाय बढ़ता चला गया। वक्त गुजरने के साथ साथ मुझे अपनी कमीजें तंग महसूस होने लगी। पहले मुझे लगा कि शायद मेरा वजन बढ़ रहा है, क्योंकि घर में रहने और ज्यादा चलने फिरने का मौका न मिलने की वजह से अक्सर लड़कियां मोटी हो जाती हैं। लेकिन ये मोटापा अजीब था। मेरे हाथ पांव वैसे ही दुबले पतले थे, चेहरा भी जर्द पड़ता जा रहा था, लेकिन सिर्फ पेट था जो बाहर की तरफ निकल रहा था। ये गोश्त का नरम उभार नहीं था, बल्कि हाथ लगाने पर अंदर कुछ सख्त सा महसूस होता था, जैसे पत्थर का कोई टुकड़ा हो। दर्द भी अब बढ़ने लगा था। कभी कभी रात को सोते हुए पेट में ऐसी ठेसें उठती कि मेरी चीख निकल जाती, लेकिन मैं मुंह में दुपट्टा ठोंस कर खामोश हो जाती ताकि अब्बा जी की नींद खराब ना हो। मुझे डर था कि अगर मैंने बीमारी का बताया तो वो परेशान होंगे, डॉक्टरों के चक्कर लगेंगे और हमारे घर के हालात ऐसे नहीं थे कि हम महंगे इलाज का बोझ उठा सकें। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि ये खामोशी मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती बनने जा रही थी। 2-3 माह गुजर गए और अब मेरा पेट वाज़ेह तौर पर नजर आने लगा था। मैंने ढीले कपड़े पहनना शुरू कर दिए। अपनी पुरानी कमीजों को छोड़कर मैंने अम्मी की पुरानी कमीजें पहनना शुरू की जो मुझे खुली थी। दुपट्टे को मैं हर वक्त अपने सीने और पेट पर फैला कर रखती। मेरी चाल में भी एक अजीब सा भारीपन आ गया था। अम्मी की उकाबी नजरों ने आखिरकार भांप लिया कि कुछ गड़बड़ है। एक दिन मैं कपड़े धो रही थी कि अम्मी अचानक बाथरूम में आई और मुझे गीली कमीज में देखकर ठठक गई। उनकी नजरें मेरे पेट पर जम गई, जो गीली कमीज की वजह से नुमाया हो रहा था। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर
मुझे खींचा और कमरे में ले गई। किरण, ये क्या है? उनकी आवाज में खौफ और गुस्से की मिली जुली कैफियत थी। मैंने घबरा कर दुपट्टा ओढ़ने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने झटक दिया। मैं पूछ रही हूँ, ये पेट क्यों फूल रहा है तेरा? मैं कांपने लगी। अम्मी, मुझे नहीं पता, बस दर्द होता है और ये बढ़ रहा है। शायद कोई रसोली है। या मेरी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि अम्मी ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। उनका रंग सफेद पड़ चुका था। चुप कर जा बेहया, रसोली 4 दिन में इतना पेट नहीं फुलाती। सच सच बता, किसका गुनाह पेट में लिए फिर रही है? ये अल्फाज मेरे लिए किसी बम धमाके से कम नहीं थे। मेरी अपनी माँ, जिसने मुझे जना था, वो मुझ पर इतना घिनौना इल्जाम लगा रही थी। मैं रो पड़ी। मैंने उनके पाँव पकड़ लिए। अम्मी, खुदा की कसम, मैंने कुछ नहीं किया। मैं तो घर से बाहर भी नहीं निकलती। आप जानती हैं मैं कैसी हूँ। मुझे डॉक्टर के पास ले चलें, वो बता देंगे। लेकिन अम्मी खौफ ज़दा थी। उन्हें मेरी सेहत से ज्यादा मोहल्ले वालों की फिक्र थी। अगर डॉक्टर ने वही कह दिया जो मुझे लग रहा है, तो हम किसको मुंह दिखाएंगे? तेरे अब्बा तो जीते जी मर जाएंगे। उस दिन के बाद घर का माहौल बदल गया। अम्मी ने मुझे घर से निकलने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी। वो मुझे छुपाती फिरती, लेकिन लोगों की आंखें दीवारें चीर कर भी देख लेती हैं। मोहल्ले की औरतें, जो पहले मेरी तारीफ करती नहीं थकती थी, अब अजीब नजरों से मुझे देखती। हमारी पड़ोसन शकीला खाला, जो हर वक्त दूसरे के घरों में झांकने की ताक में रहती थी, एक दिन चीनी मांगने के बहाने आई। मैं बावर्ची खाने में थी। मेरा दुपट्टा जरा सा सिरका हुआ था। उनकी नजरें मेरे वजूद का तवाफ करने लगी। उन्होंने अम्मी से सरगोशी में कहा, बहन, किरण कुछ भारी भारी नहीं लग रही? माशा अल्लाह, रंग भी जर्द हो गया है। कोई खुशखबरी तो नहीं? अम्मी ने बात टाल दी कि नहीं, बस यरकान हो गया था बेचारी को, इसलिए पेट में पानी पड़ गया है शायद। लेकिन शकीला खाला की आंखों में चमकती हुई बदगुमानी बता रही थी कि वो यकीन नहीं कर रही। शाम तक ये बात पूरे मोहल्ले में आग की तरह फैल चुकी थी। छतों पर खड़ी औरतें मुझे देखकर खुसर फुसर करती और फिर मैंने खेज हंसती। मैंने छत पर जाना छोड़ दिया। मैंने सहन में निकलना छोड़ दिया। मैं अपने ही घर में एक कैदी बनकर रह गई। मेरा जिस्म मेरा दुश्मन बन चुका था। वो सख्त पत्थर जैसा पेट रोज बरोज इंच इंच बढ़ रहा था। गोया वो चीख चीख कर दुनिया को मेरे नाम निहाद बद किरदारी की गवाही दे रहा हो। हालांकि मैं पाक थी। मैं तहज्जुद में उठकर रोती, अल्लाह से फरियाद करती कि ये क्या आजमाइश है। लेकिन दर्द बढ़ता गया और पेट का उभार मजीद नुमाया होता गया। अब्बा जी अभी तक बेखबर थे, या शायद वो खुद को बेखबर रख रहे थे। वो सुबह काम पर जाते और रात को देर से आते। मैं उनके सामने आने से कुतराने लगी। मैं ज्यादातर वक्त बिस्तर में लेटी रहती और कंबल ओढ़े रखती। लेकिन मर्द की गैरत की हिस्स बहुत तेज होती है, खास तौर पर जब बात बेटी की हो। बाहर की दुनिया की सरगोशियां आखिरकार उनके कानों तक भी पहुंच गई। एक शाम वो काम से वापस आए तो उनका चेहरा मामूल से ज्यादा संजीदा और सख्त था। वो खामोशी से शहर में चारपाई पर बैठ गए। अम्मी ने पानी का गिलास दिया तो उन्होंने पिए बगैर रख दिया। घर में एक खौफनाक खामोशी छा गई। दीवारों पर टंगी घड़ी की टिक टिक भी हथौड़ों की तरह दिमाग पर लग रही थी।
मुझे अंदर कमरे में बैठे हुए भी अब्बा जी के वजूद से खौफ आ रहा था। वो हमेशा मेरे सर पर हाथ फेरते थे, मेरे लिए फल लाते थे, लेकिन आज वो खाली हाथ आए थे और उनकी आंखों में वो शफकत नहीं थी, बल्कि एक अजनबी वहशत थी। थोड़ी देर बाद उन्होंने अम्मी को आवाज दी, किरण कहाँ है? उनकी आवाज स्टाप थी, जज्बात से आ रही। अम्मी घबरा कर अंदर आई और मुझे इशारा किया कि बाहर जाओ। मेरी टांगें कांप रही थी, मेरा दिल चाह रहा था कि जमीन फटे और मैं उसमें समा जाऊं। मैंने बड़ी चादर ओढ़ी, जिसमें अपने वजूद को छुपाने की कोशिश की, और लरजते कदमों से सहन में गई। अस्सलामु अलैकुम अब्बा जी। मेरी आवाज मेरे अपने कानों में भी अजनबी लगी। उन्होंने सलाम का जवाब नहीं दिया। वो मुझे घूरते रहे, सर से पांव तक। उनकी नजरें मेरे चेहरे से हट कर मेरे पेट की तरफ गई, जो चादर के बावजूद अपने हुजम का पता दे रहा था। ये क्या है? उन्होंने उंगली से इशारा किया। मैं चुप रही, आंसू मेरे आंखों से बहने लगे। मैंने पूछा, ये क्या है? वो धाड़े और अपनी जगह से खड़े हो गए। उनका कद काठ वैसे ही रौबदार था। उस वक्त वो मुझे किसी जलाद की तरह लगे। अम्मी दौड़ कर बीच में आई। जी कुछ नहीं, बस पेट में गैस हो गई है, मैं कल डॉक्टर के पास। अब्बा जी ने अम्मी को जोर से धक्का दिया और वो शहर में दूर जा गिरी। झूठ मत बोलो, मुझसे मैं अंधा नहीं हूँ और ना ही बहरा हूँ। पूरा मोहल्ला थू थू कर रहा है, मुझ पर मस्जिद से निकलना महाज कर दिया है। लोगों ने मेरा आज दुकान पर एक आदमी ने मुझसे पूछा कि शादी की मिठाई कब खिला रहे हो। मुझे तब समझ नहीं आई, लेकिन अब सब समझ आ रहा है। वो मेरी तरफ बढ़े, मैं पीछे हटी, लेकिन दीवार थी। उन्होंने आगे बढ़कर मेरी चादर खींच ली। मेरा भरा हुआ पेट उनके सामने बेनकाब हो गया। वो मंजर ऐसा था जैसे किसी ने उनके मुंह पर कालक मल दी हो। उनकी आंखों में खून उतर आया। तो ये करतूत है तेरे, ये सिला दिया है तूने मेरी मोहब्बत का। मैं तुझे अपनी इज्जत समझता था और तूने मेरी पगड़ी ही मट्टी में रुला दी। उन्होंने चीख कर कहा और पहला थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा। वो थप्पड़ इतना जोरदार था कि मुझे दिन में तारे नजर आ गए और मैं जमीन पर गिर पड़ी। मेरे गिरते ही मुझे अपने पेट में शदीद दर्द की एक लहर महसूस हुई, जैसे अंदर कुछ फटने वाला हो। लेकिन अब्बा जी का गुस्सा अभी ठंडा नहीं हुआ था। उन्होंने मुझे बालों से पकड़कर घसीटा। बता कौन है वो, किसके साथ मुंह काला किया है तूने? मैं चीख रही थी, रो रही थी। खुदा की कसम अब्बा जी, मैंने कुछ नहीं किया, ये बीमारी है। मुझे यकीन करें, मैं आपकी किरण हूँ, आपकी लाडली। लेकिन मेरी आवाज उनके गुस्से के शोर में दब गई। उन्होंने अपनी चप्पल उतारी और मुझे मारना शुरू कर दिया। हर जर्ब के साथ वो मुझे बददुआएं दे रहे थे। अम्मी रोती हुई आई और अब्बा जी के पैरों में गिर गई। खुदा के लिए इसे मत मारे, ये मर जाएगी, इसे कुछ नहीं पता, ये मासूम है। अब्बा जी ने अम्मी को लात मारकर परे किया। मासूम, ये पेट मासूमियत की निशानी है, ये गुनाह की निशानी है। आज मैं इस किस्से को ही खत्म कर दूंगा। ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। वो कमरे की तरफ भागे और वहां से वो डंडा उठा लाए जो वो अक्सर दरवाजे के पीछे हिफाजत के लिए रखते थे। मेरी आंखों के सामने मौत नाच रही थी। दर्द
ذلت اور خوف نے میرے دماغ کو سن کر دیا تھا۔ مجھے پیٹ کی تکلیف محسوس ہو رہی تھی، لیکن دل کی تکلیف اس سے کہیں زیادہ تھی۔ وہ باپ جو مجھے کانٹا چبھنے پر پورا گھر سر پر اٹھا لیتا تھا، آج میری جان لینے کے در پہ تھا۔ انہوں نے ڈنڈا ہوا میں لہرایا اور میری ٹانگوں پر دے مارا۔ ہڈی ٹوٹنے کی آواز کے ساتھ میری ایک فلک شکاف چیخ نکلی جو محلے والوں نے بھی سنی ہوگی، لیکن کوئی مدد کو نہ آیا۔ ابا جی، میں مر جاؤں گی، میں کرا رہی، تو مر ہی جا، تیرے جیسی بیٹی کے ہونے سے نہ ہونا بہتر ہے۔ میں کل لوگوں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ تو نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ وہ لگاتار مار رہے تھے۔ میرے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جہاں نیل نہ پڑ گئے ہوں۔ میرا پیٹ جو پہلے ہی حساس تھا، اس پر جب ایک ضرب لگی تو مجھے لگا میری سانس رک گئی ہے۔ میں نے کہہ کر دی اور نیم بے ہوشی کے عالم میں زمین پر پڑی رہی۔ میرا جسم درد سے ٹوٹ رہا تھا، لیکن میرے کانوں میں ابھی بھی ابا جی کی آوازیں آ رہی تھی جو مجھے مار ڈالنے کی دھمکیاں دے رہے تھے۔ آخر کار امی کی چیخ و پکار سن کر پڑوسیوں نے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کیا۔ ابا جی رکے، ہانپتے ہوئے۔ ان کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا اور سامنے ان کی لاڈلی بیٹی خون اور مٹی میں لت پت پڑی تھی۔ انہوں نے نفرت سے میری طرف دیکھا اور ڈنڈا پھینک دیا۔ صبح ہوتے ہی اسے یہاں سے لے جاؤ، ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ یا زہر دے دو۔ بس یہ منحوس چہرہ اور یہ گناہ کا ثبوت میرے گھر میں نہیں رہنا چاہیے۔ اگر رپورٹ میں وہ آیا جو میں سوچ رہا ہوں تو وہیں ہسپتال میں اس کا گلا گھونٹ دوں گا۔ میں جیل جانے کو تیار ہوں، لیکن یہ بغیرتی برداشت نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئے اور میں اندھیرے میں اپنی ہی سسکیاں سنتی رہ گئی۔ رات کیسے گزری یہ صرف میرا خدا جانتا ہے، یا میرا وجود جسم کے ہر پور میں درد کی لہر اٹھ رہی تھی جو ابا جی کی مار کا نتیجہ تھی، لیکن اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ وہ خوف تھا جو آنے والی صبح سے وابستہ تھا۔ وہ رات میری زندگی کی سب سے لمبی اور بھیانک رات تھی، جس میں ایک پل کے لیے بھی آنکھ نہیں لگی۔ میں زمین پر پڑی رہی۔ میرا پھولا ہوا پیٹ اب مجھے اپنا حصہ نہیں بلکہ ایک الگ تھلگ بوجھ محسوس ہو رہا تھا، جیسے کوئی بھاری پتھر میرے وجود پر رکھ دیا گیا ہو۔ میں کروٹ بھی نہیں لے سکتی تھی کیونکہ پسلیوں میں شدید درد تھا اور پیٹ کا کھچاؤ اتنا بڑھ چکا تھا کہ جلد پھٹنے کے قریب محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرے اندر موجود چیز اب مزید قید رہنے کو تیار نہیں اور وہ میرے جسم کی دیواروں کو توڑ کر باہر آنا چاہتی تھی۔ امی ساری رات میرے سرہانے بیٹھی روتی رہی۔ وہ مجھے چھوتی تھی تو ان کے ہاتھ کانپتے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ صبح سورج طلوع ہونے کے ساتھ ہی میری زندگی کا فیصلہ ہو جائے گا۔ فجر کی اذان ہوئی تو ابا جی کی کھانسنے کی آواز نے میرے دل کی دھڑکن روک دی۔ وہ اٹھ چکے تھے اور ان کا ارادہ اب بھی وہی تھا جو رات کو تھا۔ انہوں نے مجھے دیکھنے کی زحمت بھی نہیں کی، بس باہر سے آواز دی کہ تیار ہو جاؤ، ہسپتال جانا ہے۔ یہ ہسپتال جانے کا بلاوا نہیں تھا بلکہ میری پھانسی گھاٹ کی تیاری تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اٹھنے کی کوشش کی۔ جوڑوں میں درد کی شدید ٹھیسیں اٹھی۔ امی نے مجھے سہارا دے کر اٹھایا۔ میں نے منہ ہاتھ دھویا اور آئینے میں اپنی شکل دیکھی تو ڈر گئی۔ آنکھیں سوجی ہوئی تھی، ہونٹ پھٹے ہوئے اور چہرے پر نیل کے نشانات واضح تھے جو رات کے ظلم کی گواہی دے رہے تھے۔ لیکن سب سے خوفناک وہ پیٹ تھا جو میری قمیض سے باہر نکلنے کو
बेताब था। मैंने एक बड़ी चादर ओढ़ी और खुद को उसमें छुपा लिया ताकि दुनिया की नजरों से बच सकूं। हालांकि मैं जानती थी कि अब कुछ भी छुपा नहीं रहा। हम घर से निकले तो गली में अभी सुनाटा था, लेकिन मुझे हर खिड़की और दरवाजे के पीछे आंखें झांकती हुई महसूस हो रही थीं। अब्बा जी आगे आगे चल रहे थे। उनकी चाल में एक अजीब सी अजलत और सख्ती थी। उनके कुर्ते की जेब में एक उभार था और मेरा दिल ये सोचकर बंद होने लगा कि शायद वो पिस्तौल साथ लाए हैं ताकि अगर रिपोर्ट उनके शक के मुताबिक आई तो वो वहीं अस्पताल में मेरा किस्सा तमाम कर देंगे। रिक्शे में बैठते हुए मुझे शदीद तकलीफ हुई। पेट का हुजम इतना बढ़ चुका था कि बैठना महाल था। रिक्शा चला तो सड़क के हर खड्डे पर मुझे लगा कि मेरी जान निकल जाएगी। अम्मी मेरा हाथ दबाए बैठी थी। उनके हाथ बर्फ की तरह ठंडे थे। रिक्शे का शोर मेरे कानों में गूंज रहा था, लेकिन उससे ज्यादा शोर मेरे दिमाग में था। मैं बार बार अल्लाह से बस एक ही दुआ कर रही थी कि या अल्लाह मेरी पर्दा पोशी फरमा, या मौत दे दे या मौजज़ा दिखा दे। मुझे अपनी पाकीज़गी पर यकीन था, लेकिन जो कुछ मेरे जिस्म के साथ हो रहा था वो इस यकीन को दीमक की तरह खाए जा रहा था। या वाकया मेरे अंदर कोई जिन या बला है, या वाकया मैंने ख्वाब में कोई गुनाह कर लिया है जिसकी मुझे खबर नहीं। वसवसे सांप बनकर मुझे डस रहे थे। अस्पताल पहुंचकर मुझे यूं लगा जैसे मैं किसी दूसरी दुनिया में आ गई हूँ। मरीजों का हजूम, दवाइयों की मखसूस बो और लोगों की भाग दौड़, जहाँ हर कोई अपनी तकलीफ में मुबतला था, लेकिन मुझे लग रहा था कि सब मुझे ही देख रहे हैं। अब्बा जी ने पर्ची बनवाई और हम इंतजार गाह में बैठ गए। ये सरकारी अस्पताल था जहाँ बारी आने में घंटों लग जाते हैं। वो घंटे मेरे लिए सदियों से कम नहीं थे। मेरे सामने दीवार पर लगी घड़ी की सुइयां बहुत सुस्त रवि से चल रही थीं। मेरे पेट में दर्द की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा था। ये दर्द वैसा नहीं था जैसा माहवारी में होता है या पेट खराब होने पर। ये एक मुस्तकिल दबाव था, एक ऐसा खिंचाव जैसे कोई मेरे अंदर से मेरी आंतड़ियों को मरोड़ रहा हो। मुझे सांस लेने में दुश्वारी होने लगी। मेरा दम घुट रहा था। मैंने अम्मी की तरफ देखा तो वो तस्बीह पढ़ रही थी, लेकिन उनकी आंखें बार बार अब्बा जी की तरफ उठती थी, जो कुछ फासले पर दीवार से टेक लगाए खड़े थे और मुसलसल मुझे ही घूर रहे थे। उनकी नजरों में बाप की शफकत नहीं थी, बल्कि एक मनसफ की बेरहमी थी जो फैसला सुनाने के लिए तैयार हो। वहां बैठी दूसरी औरतें मुझे देखकर आपस में बातें करने लगी। एक बूढ़ी औरत ने मुझसे पूछा, बेटा कौन सा महीना है? मेरे गले में जैसे कांटे उग आए। मैं कुछ ना बोल सकी। अम्मी ने फौरन कहा, नहीं नहीं, ये बीमार है, जिगर का मसला है। वो औरत तंजिया हंसी और बोली, अरे बहन, हमने भी धूप में बाल सफेद नहीं किए, सब समझती हैं। आजकल की लड़कियां। उसके अल्फाज मेरे कानों में शीशा पिघला कर डालने के मुतरादिफ थे। मैं वहां से भागना चाहती थी, लेकिन कहाँ जाती। मेरा जिस्म ही मेरा कैद खाना बन चुका था। तकलीफ इतनी बढ़ी कि मैं कुर्सी पर सीधी न बैठ सकी और दोहरे होने लगी। मेरे माथे पर पसीने के कतरे नमूदार हुए। मुझे लगा कि शायद मैं बेहोश हो जाऊंगी। तभी कंपाउंडर ने मेरा नाम पुकारा, किरण बिन्त असगर। ये नाम सुनते ही अब्बा जी सीधे हो गए और तेजी से कमरे की तरफ बढ़े। मैं लरजते कदमों के साथ उठी। अम्मी ने मुझे सहारा दिया
ہم ڈاکٹر کے کمرے میں داخل ہوئے۔ اندر ٹھنڈک تھی، اے سی چل رہا تھا، لیکن مجھے پسینہ آ رہا تھا۔ لیڈی ڈاکٹر ایک کرسی پر بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر تھکاوٹ اور سنجیدگی تھی۔ اس نے سرسری نظر مجھ پر ڈالی اور پھر میری فائل دیکھنے لگی۔ کیا تکلیف ہے؟ اس نے سٹاپ لہجے میں پوچھا۔ اس سے پہلے کہ امی کچھ بولتی، ابا جی بول پڑے، ڈاکٹر صاحبہ اس کا الٹرا ساؤنڈ کریں اور مجھے صاف صاف بتائیں کہ یہ کب سے پیٹ سے ہے۔ ڈاکٹر نے چونک کر ابا جی کی طرف دیکھا اور پھر میری طرف۔ اس کی نظریں میرے پیٹ پر جم گئی۔ اس نے مجھے اشارہ کیا کہ میں سٹریچر پر لیٹ جاؤں۔ میں بمشکل سٹریچر پر چڑھی۔ وہ بستر بہت سخت اور ٹھنڈا تھا۔ ڈاکٹر نے امی اور ابا جی کو باہر جانے کا نہیں کہا، جو کہ سرکاری ہسپتالوں کا معمول تھا کہ رش کی وجہ سے لواحقین وہیں کھڑے رہتے ہیں۔ یہ میرے لیے مزید ذلت کا باعث تھا۔ ابا جی بالکل میرے سرہانے آ کر کھڑے ہو گئے تاکہ وہ خود اپنی آنکھوں سے سکرین پر وہ گناہ دیکھ سکیں جس کا انہیں یقین تھا۔ ڈاکٹر نے میری قمیض اوپر کرنے کا کہا۔ میں شرم سے پانی پانی ہو گئی، لیکن موت کے خوف نے شرم کو دبا دیا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے قمیض اوپر کی۔ میرے پیٹ کسی غبارے کی طرح پھولا ہوا تھا۔ جلد اتنی تن چکی تھی کہ اس پر نیلی رگیں نقشے کی طرح ابھری ہوئی تھی اور وہ حصہ بالکل سفید اور شفاف ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر نے پیٹ کو ہاتھ لگایا تو وہ چونک گئی۔ یہ تو بہت سخت ہے، وہ بڑبڑائی۔ اس نے اپنی انگلیوں سے پیٹ کو دبانے کی کوشش کی تو میرے منہ سے ایک دردناک چیخ نکل گئی۔ اف، اتنا درد! ڈاکٹر کے ماتھے پر شکنیں پڑ گئی۔ یہ کب سے ہے؟ اس نے پوچھا۔ 3-4 مہینے سے، امی نے روتے ہوئے بتایا، اور اب یہ بہت بڑھ گیا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ بچی کی جان بچا لیں۔ ابا جی نے امی کو ٹوکا۔ تم چپ رہو، ڈاکٹر کو اپنا کام کرنے دو، رپورٹ بتائے گی کہ جان بچانی ہے یا لینی ہے۔ ڈاکٹر نے عجیب نظروں سے ابا جی کو دیکھا لیکن کچھ کہا نہیں۔ ماحول میں تناؤ اتنا بڑھ گیا تھا کہ سانس لینا دشوار تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ ابا جی کا ہاتھ ان کی جیب کی طرف جا رہا ہے۔ میری آنکھیں چھت کو گھور رہی تھی اور آنسو کان پٹیوں سے بہہ کر کانوں میں گر رہے تھے۔ میں موت کے لیے تیار تھی کیونکہ اس درد اور ذلت سے موت بہتر تھی۔ ڈاکٹر نے الٹرا ساؤنڈ مشین آن کی۔ مشین کی ہمہماتی ہوئی آواز کمرے کے سناٹے میں گونجنے لگی۔ اس نے ایک جیلی نما ٹھنڈا مادہ میرے پیٹ پر لگایا جس کی ٹھنڈک نے میرے وجود میں جھرجھری پیدا کر دی۔ پھر اس نے پروب اٹھایا اور میرے پیٹ پر رکھا۔ اس لمحے میرا دل بند ہونے والا تھا۔ ابا جی کی نظریں سکرین پر جمی ہوئی تھی اور امی کی نظریں میرے چہرے پر۔ ڈاکٹر نے پروب کو گھمانا شروع کیا۔ شروع میں سکرین پر صرف سیاہ اور سفید لکیریں اور دھندلاہٹ تھی۔ ڈاکٹر کی آنکھیں سکرین پر جمی ہوئی تھی۔ وہ کچھ تلاش کر رہی تھی، کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک اس کے ہاتھ کی حرکت رک گئی۔ اس نے اپنی آنکھیں سکڑی اور سکرین کے قریب ہوئی۔ مشین میں سے ایک عجیب سی کھرکھراتی ہوئی آواز آنے لگی جو پہلے نہیں تھی۔ ڈاکٹر نے پروب کو تھوڑا سا دبایا تاکہ تصویر واضح ہو۔ مجھے لگا جیسے میرے پیٹ کے اندر کچھ ہلا ہے، کوئی ایسی چیز جو زندہ تھی یا شاید مردہ، لیکن وہ گوشت پوست کا انسان نہیں تھا۔ سکرین پر ایک عجیب و غریب شکل ابھرنے لگی۔ یہ کسی بچے کا سر یا ہاتھ پاؤں نہیں تھے، بلکہ کچھ اور ہی تھا، کچھ بہت بڑا، کچھ بہت پیچیدہ اور خوفناک۔ ڈاکٹر کا رنگ اچانک تبدیل ہونے لگا۔ اس کے چہرے کی سنجیدگی اب دہشت میں بدل رہی
تھی۔ اس نے بے یقینی سے مشین کے بٹن دبائے، شاید اسے لگا کہ مشین خراب ہے، لیکن تصویر وہی رہی، بلکہ اور زیادہ واضح اور ڈراؤنی ہو گئی۔ ابا جی نے آگے بڑھ کر پوچھا، کیا ہے ڈاکٹر، لڑکا ہے یا لڑکی؟ لیکن ڈاکٹر نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کا سانس پھولنے لگا تھا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ اسکرین پر جو دیکھ رہی تھی وہ طبی سائنس کی تاریخ میں شاید اس نے کبھی نہ دیکھا ہو، نہ پڑھا ہو۔ میرے پیٹ کے اندر موجود وہ چیز اسکرین پر اب پوری طرح نمایاں تھی۔ اس کا حجم، اس کی ساخت اور اس کے اندر ہونے والی پر اسرار حرکت نے ڈاکٹر کے اعصاب پر ایسا ہتھوڑا مارا کہ وہ سن ہو گئی۔ اچانک ڈاکٹر کے حلق سے ایک گھٹی ہوئی چیخ نکلی۔ وہ ایسے پیچھے ہٹی جیسے اس نے اسکرین پر موت کا فرشتہ دیکھ لیا ہو۔ اس کے ہاتھ سے پروب چھوٹ کر نیچے گر گیا، کرسی الٹ گئی اور وہ لڑکھڑاتی ہوئی دیوار کے ساتھ جا لگی۔ اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا اور وہ اپنی انگلی سے اسکرین کی طرف اشارہ کر رہی تھی، لیکن اس کے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے۔ کمرے میں موجود ہر شخص پتھر کا ہو گیا۔ ابا جی کا غصہ بھی حیرت اور خوف میں بدل گیا۔ میں نے سر اٹھا کر اسکرین کی طرف دیکھنے کی کوشش کی، لیکن ڈاکٹر کی حالت دیکھ کر میرا خون خشک ہو گیا۔ وہ ایک تجربے کار ڈاکٹر تھی، اسے روزانہ خون اور گوشت دیکھنے کی عادت تھی۔ آخر میرے پیٹ میں ایسا کیا تھا جس نے ایک مسیحا کو اتنا خوف زدہ کر دیا تھا؟ ڈاکٹر نے ایک بار پھر اسکرین کی طرف دیکھا اور پھر ایک چیخ مار کر دروازے کی طرف بھاگی، جیسے اگر وہ ایک لمحہ اور وہاں رکتی تو وہ چیز اسکرین سے باہر نکل کر اسے نگل لے گی۔ اس کے بھاگتے قدموں کی آواز کو ریڈیو میں گونجی اور پیچھے ہم سب، میں، امی اور ابا جی، ایک انجانے خوف کی گرفت میں اکیلے رہ گئے۔ مشین کی اسکرین اب بھی جل رہی تھی اور اس پر خوفناک حقیقت دھڑک رہی تھی، جو میری بربادی یا شاید میری بے گناہی کا ثبوت تھی، لیکن وہ ثبوت اتنا خوفناک تھا کہ اسے دیکھنے کی تاب کسی میں نہیں تھی۔ لیڈی ڈاکٹر کے یوں چیخ کر بھاگ جانے کے بعد کمرے میں ایک ایسی پر اسرار اور خوفناک خاموشی چھا گئی تھی جس میں مجھے اپنی ہی ڈوبتی ہوئی نبض کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ابا جی غصے اور نفرت کی آگ میں جل رہے تھے، ایک لمحے کے لیے سن ہو کر رہ گئے۔ ان کی آنکھیں ابھی بھی اس سکرین پر جمی ہوئی تھی جہاں سیاہ اور سفید لہروں کے درمیان ایک ہیولا نما چیز اب بھی ساکت نظر آ رہی تھی۔ امی نے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے مجھے تھام رکھا تھا اور وہ زیر لب ایت الکرسی کا ورد کر رہی تھی۔ باہر ریڈ روم میں قدموں کی آواز بڑھ گئی اور چند لمحوں کے بعد دو نرسیں اور ایک بڑی عمر کی سینئر ڈاکٹر تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ ڈاکٹر جو بھاگی تھی، شاید اس نے باہر جا کر کوئی قیامت خیز خبر سنائی تھی جس کی وجہ سے ہسپتال کا عملہ الرٹ ہو گیا تھا۔ سینئر ڈاکٹر نے آتے ہی مشین کا جائزہ لیا اور پھر انتہائی سنجیدگی سے میرے پیٹ پر ہاتھ رکھا۔ اس کے چہرے پر خوف نہیں بلکہ گہری تشویش تھی۔ اس نے فوراً نرسوں کو کچھ ہدایات دی اور پھر ابا جی کی طرف مڑی۔ ابا جی کا چہرہ فک تھا اور وہ شاید اب بھی اسی انتظار میں تھے کہ ڈاکٹر کہے گی کہ مبارک ہو، آپ نانا بننے والے ہیں، تاکہ وہ میرا گلا گھونٹ سکیں۔ لیکن ڈاکٹر نے جو کہا اس نے ابا جی کے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ آپ لوگ ابھی تک کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں، اس بچی کی جان جا رہی ہے اور آپ کو خبر تک نہیں۔ ڈاکٹر کی آواز میں غصہ تھا۔ ابا جی نے ہکلاتے ہوئے پوچھا، کیا مطلب؟
کیا یہ امید سے نہیں ہے؟ ڈاکٹر نے حقارت اور حیرت سے ابا جی کو دیکھا اور جھلا کر بولی، امید؟ کون سی امید؟ اس بچی کے پیٹ میں کوئی بچہ نہیں ہے اور نہ ہی یہ حاملہ ہے۔ خدا کا خوف کریں، یہ بیچاری زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے۔ اس کے پیٹ میں پانی کی ایک بہت بڑی رسولی ہے جس نے پورے پیٹ کو جکڑ رکھا ہے۔ یہ اتنی بڑی ہے کہ اس نے اس کے جگر، گردوں اور آنتڑیوں کو دبا کر کچل دیا ہے۔ اور جونیئر ڈاکٹر شاید اتنی بڑی رسولی دیکھ کر ڈر گئی تھی کیونکہ الٹرا ساؤنڈ پر یہ کسی دیو ہیکل بلاں کی طرح نظر آتی ہے۔ اگر اگلے 1 گھنٹے میں اس کا آپریشن نہ ہوا تو یہ تھیلی پھٹ جائے گی اور زہر پورے جسم میں پھیل جائے گا، پھر اسے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ ڈاکٹر کے یہ الفاظ کسی آسمانی بجلی کی طرح گرے تھے۔ وہ تمام بہتان، وہ گالیوں کے توق، وہ محلے والوں کے تانے اور ابا جی کا وحشیانہ تشدد سب ایک ہی لمحے میں جھوٹ کا پلندہ ثابت ہو گئے تھے۔ ابا جی کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ ان کے ہاتھ سے وہ چھڑی چھوٹ کر زمین پر گر گئی جو وہ مجھے مارنے کے لیے شاید ذہنی طور پر تیار رکھے ہوئے تھے۔ امی نے ایک زوردار چیخ ماری اور ڈاکٹر کے پیروں میں گر گئی۔ میری بچی کو بچا لو ڈاکٹر، یہ معصوم ہے۔ میں جانتی تھی یہ معصوم ہے۔ کمرے کا ماحول یکسر بدل گیا تھا۔ اب وہاں نفرت کی جگہ ایک ہنگامی کیفیت نے لے لی تھی۔ ڈاکٹر نے نرسوں کو حکم دیا کہ مجھے فوراً ایمرجنسی وارڈ میں منتقل کیا جائے اور آپریشن تھیٹر تیار کیا جائے۔ مجھے اسٹریچر پر ڈال کر تیزی سے لے جایا جانے لگا۔ چھت کی لائٹس میری آنکھوں کے سامنے تیزی سے گزر رہی تھی۔ درد اب ناقابل برداشت ہو چکا تھا، لیکن میرے دل میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا تھا۔ مجھے درد سے نجات ملے نہ ملے، مجھے اس بدنامی کے داغ سے نجات مل گئی تھی۔ میں نے دھندلی آنکھوں سے ابا جی کو دیکھا جو اسٹریچر کے ساتھ ساتھ بھاگ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اب خون نہیں تھا بلکہ آنسو تھے۔ وہ بار بار کہہ رہے تھے، کرن بیٹا ہمت رکھنا، میں ہوں نا، کچھ نہیں ہوگا۔ یہ وہی باپ تھا جو چند لمحے پہلے مجھے قتل کرنے کے در پہ تھا، لیکن سچائی نے ان کے اندر کے باپ کو دوبارہ زندہ کر دیا تھا۔ آپریشن تھیٹر کے باہر مجھے روک لیا گیا۔ ڈاکٹر نے ایک فارم ابا جی کے ہاتھ میں تھمایا۔ دستخط کریں، رسک بہت زیادہ ہے، رسولی کا سائز بہت بڑا ہے اور بچی بہت کمزور ہو چکی ہے، خون کی بہت ضرورت پڑے گی۔ ابا جی کے ہاتھ کانپ رہے تھے، وہ قلم نہیں پکڑ پا رہے تھے۔ انہوں نے روتے ہوئے ڈاکٹر کے ہاتھ پکڑ لیے۔ ڈاکٹر صاحبہ، میری بیٹی کو بچا لیں، میں نے اس پر بہت ظلم کیا ہے۔ اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا۔ جو دوائی چاہیے، جتنا خون چاہیے، میں لے کر آؤں گا، بس میری کرن مجھے واپس دے دیں۔ میں نے تھیٹر کے دروازے بند ہونے سے پہلے ابا جی کو دیوار سے سر ٹکراتے دیکھا۔ وہ شخص جو اپنی عزت کے لیے مجھے مارنا چاہتا تھا اب میری زندگی کے لیے بھیک مانگ رہا تھا۔ اندر کی دنیا بالکل مختلف تھی۔ مشینوں کا بیپ، ڈاکٹروں کے ماسک لگے چہرے اور تیز روشنی۔ مجھے بے ہوشی کا انجیکشن دیا گیا اور میری دنیا تاریخ ہو گئی، لیکن یہ تاریخی پرسکون تھی۔ اس میں کوئی تانا نہیں تھا، کوئی مار پیٹ نہیں تھی۔ یہ آپریشن کئی گھنٹے جاری رہا۔ یہ ڈاکٹروں کے لیے بھی ایک چیلنج تھا۔ میرے پیٹ میں موجود وہ پانی کا عذاب، وہ رسولی اتنی پھیل چکی تھی کہ اسے نکالنا بارودی سرنگ صاف کرنے کے مترادف تھا۔ ذرا سی غلطی سے کوئی بھی نس کٹ سکتی تھی۔ ڈاکٹروں نے بڑی مہارت سے میرے پیٹ کو چیرا، پرت در پرت گوشت ہٹایا گیا تو اندر وہ خوفناک تھیلی نمودار ہوئی جس میں لیٹرز کے حساب سے گندا پانی بھرا ہوا تھا۔ یہ وہی بوجھ تھا
जिसे दुनिया गुनाह का नाम दे रही थी। डॉक्टरों ने एहतियात से उस थैली को जिस्म से अलग किया। इस दौरान मेरा ब्लड प्रेशर कई बार गिरा, कई बार डॉक्टरों के सांस रुके कि शायद मरीजा हाथ से निकल गई। बाहर अब्बा जी और अम्मी मुसल्ले पर बैठे रो रो कर दुआएं मांग रहे थे। उन्हें मेरी हर चीख याद आ रही थी, हर वो थप्पड़ याद आ रहा था जो उन्होंने मेरी बेगुनाही पर मारा था। 5 घंटे के तवील जदोजहद के बाद ऑपरेशन थिएटर का दरवाजा खुला। सीनियर डॉक्टर बाहर आई, उसका लिबास पसीने में भीगा हुआ था। अब्बा जी और अम्मी लिपट कर उसके पास पहुँचे। डॉक्टर ने मास्क उतारा और मुस्कुराई, मुबारक हो, ऑपरेशन कामयाब रहा, हमने वो रसौली निकाल दी है। उसका वजन तकरीबन 10 किलो था। ये एक मौजज़ा है कि ये बच्ची इतने दर्द के साथ इतने अरसे तक जिंदा कैसे रही। ये सुनते ही अम्मी वहीं सजदे में गिर गई और अब्बा जी बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़े। उन्होंने डॉक्टर के हाथ चूम लिए। मुझे रिकवरी रूम में मुंतकिल कर दिया गया। जब मुझे होश आया तो मुझे ऐसा लगा जैसे मैं हवा में तैर रही हूँ। वो मनोवजनी बोझ जो मेरे वजूद में घुल रहा था गायब हो चुका था। मेरे पेट पर पट्टियां बंधी थी और दर्द अब भी था, लेकिन ये दर्द जिंदगी का था, मौत का नहीं। थोड़ी देर बाद नर्स ने अब्बा जी और अम्मी को अंदर आने की इजाजत दी। अब्बा जी कमरे में दाखिल हुए तो उनकी नजरें झुकी हुई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे बिस्तर के करीब आए और मेरे सर पर हाथ रखा। उनका हाथ कांप रहा था। मैंने आंखें खोल कर उन्हें देखा। उनकी दाढ़ी आंसुओं से भीगी हुई थी। मुझे माफ कर दे मेरी बेटी, उनकी आवाज भर गई। मैं अंधा हो गया था। लोगों की बातों ने मुझे बहरा कर दिया था। मैं तेरा मुजरिम हूँ। मैंने कमजोर हाथ उठाकर उनका हाथ थामा और सिर्फ इतना कहा, अब्बा जी आप मेरे बाप हैं। इस जुमले ने उन्हें और भी रुला दिया। अगले चंद दिन अस्पताल में ही गुजरे। डॉक्टर ने अब्बा जी को वो रसौली दिखाई जो एक बड़े जार में रखी थी। वो गोश्त और पानी का एक लोथड़ा था। अब्बा जी उसे देख कर कांप गए कि उनकी फूल सी बेटी के अंदर ये अफरीत पल रहा था और वो उसे मार रहे थे। जब मुझे छुट्टी मिली और हम घर वापस आए तो मंजर बदल चुका था। वही मोहल्ले वाले जो कल तकू थू कर रहे थे अब इयादत के लिए आ रहे थे। अब्बा जी ने किसी को नहीं रोका। वो हर आने वाले को फख्र और नदामत के मिले जुले जज्बात के साथ बताते, मेरी बेटी पाक है, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी, बीमारी थी और तुम लोगों ने मेरी बेटी पर तोहमत लगाई थी। अल्लाह तुम्हें हिदायत दे। शकीला खाला आई तो नजरें नहीं मिला पा रही थी। अब्बा जी ने सबके सामने मेरा माथा चूमा और कहा, ये मेरी किरण है, मेरी इज्जत, और आज के बाद अगर किसी ने उसकी तरफ उंगली भी उठाई तो मैं उसकी जबान खींच लूंगा। मैं चारपाई पर लेटी ये सब देख रही थी। मेरा जिस्म कमजोर था लेकिन रूह तवाना थी। वो पानी का अजाब जो मुझे डुबोने आया था उसी ने मुझे और मेरे खानदान को एक नई जिंदगी दी थी। सच्चाई सामने आ चुकी थी और झूठ का मुंह काला हो चुका था। उस रात जब मैं सोई तो मुझे कोई डरावना ख्वाब नहीं आया, सिर्फ सुकून था और अब्बा जी की शफकत का साया जो हमेशा के लिए मेरे सर पर कायम था। राज खुल चुका था और उस राज ने मेरी इज्जत को पहले से ज्यादा मोतबर बना दिया था। नाजरीन, आपको आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। मजीद इस तरह की सबक अमवाज कहानियाँ सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल AQ स्टोरीज को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।